बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला नबीना मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होपफुली सब खैरियत से होंगे। वी आर न्यू और फ्रेश वीडियो के साथ हाजिर हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं ये सुबह का टाइम है, बल्कि ये जो है ना अर्ली मॉर्निंग का टाइम है, बच्चों के नाश्ते का टाइम है। और यहाँ पे बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो मैंने कहा मैं उनके लिए ना लंच वगैरह रेडी कर दूँ। तो इतने तक आप मेरी वीडियो को ना फुल वॉच कर लें, एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। अच्छा, रात को मैंने मैकरोनीज़ वगैरह बना ली थी। जितनी भी वेजिटेबल्स आती है ना मैं काट के ना रख देती हूँ, फ्रीज़ कर देती हूँ। उसके बाद जब मुझे टाइम मिलता है ना तो मैं पास्ता वगैरह बना लेती हूँ, बच्चों को मैकरोनी बना देती हूँ। और लंच के लिए सुबह कुछ नहीं था तो मैंने रात को बैठ के ये सब कुछ बनाया और सुबह जो है ना बच्चों को लंच में डाल के दे दिए। तो यहाँ पे बच्चे अभी तक उठे नहीं है तो मैं किचन में आ गई थी। तो मैंने कहा इनको ना बारी बारी उठाते भी और साथ साथ मैं ना नाश्ते की तैयारी कर लेती हूँ। अच्छा, बच्चे सुबह उठ के नमाज़ वगैरह पढ़ के ना सो जाते हैं। फिर इनके स्कूल चूँकि 8:45 बजे लगते हैं, इस वजह से थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बारी बारी मैं इनको उठाती हूँ। एकदम से फिर ना रश पड़ जाता है, बार बार इकट्ठे उठे तो। खैर, जितने भी ये रूम्स में बर्तन वगैरह थे, साथ साथ में नाश्ता देख रही थी, साथ साथ जो है ना मेरे हस्बैंड रात को दूध वगैरह पीते हैं तो उनके बर्तन होते हैं वो मैंने उठा लिए। और ये मैंने कल फ्लावर वगैरह धो के रख दिए थे पहले टब में। इनको ना सर्फ डाल के अच्छी तरह इनको डिप करके रख दिया था। जब इनका मैल वगैरह उतर गया तो इनको धो के तो रख दिया मैंने। तो अब ये सूख चुके हैं तो मैंने कहा इनमें वो इनको वॉशेस में लगा दूँ। यहाँ पे देखें ये कमरे कैसे मैसी हुए हैं। अभी सुबह का आगाज़ हो चुका है लेकिन साथ साथ काम भी स्टार्ट है। बच्चे जब जाएंगे तो उसके बाद फिर मैं नाश्ता करूँगी, फिर थोड़ा सा रेस्ट करके फिर साफ़ सफाई करती हूँ। ठंड होती है फिर मैं बिस्तरे में घुस जाती हूँ। अच्छा, इतने तक आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर न्यू है तो काइंडली सब्सक्राइब कर दिया करें। अच्छा, यहाँ देखें ये दूध अभी सुबह जो बच्चों को ना एक बच्चे को दूध बना के दिया तो वही देगची पड़ी थी तो उसमें मैंने कहा मैं चाय का पानी चढ़ा देती हूँ। वैसे तो गर्मियों में बच्चे चाय नहीं पीते लेकिन सर्दियों में मैं इनको ना हाफ कप थोड़ी थोड़ी चाय ज़रूर देती हूँ। मैं कहती हूँ इस तरह ये वार्म अप हो जाएंगे और साथ में जो है ना नाश्ता इसी बहाने थोड़ा बहुत कर लेंगे। वरना तो पहले गर्मियों में तो बच्चे नाश्ता करते नहीं है किसी सूरत में, जितना मर्जी मैं ज़ोर लगाऊँ। बेटी तो मेरी बिल्कुल नाश्ता नहीं करती थी लेकिन शुक्र है आजकल विंटर्स चल रहे हैं तो बच्चे नाश्ता करके जाते हैं। क्योंकि स्कूल लेट लगते हैं इस वजह से जो बच्चे ना फिर उनको भूख लग जाती है। जो है सर्दियों में वैसे भी भूख ज़रा आम उस रूटीन से ज़्यादा लग जाती है इंसान को। सुबह जब चाय बनती है ना इतनी खुशबू उसकी मुझे अच्छी लगती है, इतनी अच्छी लगती है कि मेरा ना नाश्ते को दिल करने लग पड़ता है। जब पराठा बनाती हूँ नाश्ते को दिल करने लग पड़ता है नाश्ते पराठे की खुशबू से। लेकिन मैं करती नहीं हूँ, मैं मुझसे अर्ली मॉर्निंग नाश्ता नहीं होता। मैं बहुत कम ना सुबह के टाइम करती हूँ नाश्ता। मैं 8:30, 9, 10 बजे तक जाके नाश्ता कर लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं यूसुफ को नाश्ता दे रही हूँ। उसके जो अंकल जी है ना रिक्शे वाले वो पहले आ जाते हैं तो सबसे पहले मैं उसका लंच और नाश्ता जो है ना उसको रेडी करके रवाना कर देती हूँ। फिर एक बेटा और बेटी है, बेटा कॉलेज जाता है, बेटी स्कूल में जाती है, फिर उसको बेटी भेजती हूँ, फिर उसके बाद बेटा भेजती हूँ। इस तरह स्टेप बाय स्टेप मैं अपने बच्चों को रवाना करती हूँ। यहाँ पे यूसुफ जो है ना मलाई पराठा और थोड़ी सी चाय लेकर मलाई डालना भूल गई थी, दोबारा याद आई है तो मैंने कहा उसकी ट्रे में मैं रख देती हूँ। मैकरोनी इतनी मज़े की बनी थी कि बच्चों को ना पता चल गया था कि मैकरोनी बनी पड़ी है। तो क्या मुझे यूसुफ कहता है कि मम्मा मुझे थोड़ी सी रात को दे दे। मैंने थोड़ी सी चेक करवाई है तो कहते हैं और दे। मैंने कहा फिर लंच में मैं क्या दूँगी, मेरे पास तो लंच का इंतज़ाम ही नहीं है। तो आप थोड़ा बहुत गुजारा करो खाने के साथ, फिर इंशाल्लाह आप लंच स्कूल करना तो आपको मज़ा आएगा। खास यहाँ पे यूसुफ का लंच रेडी करके रख दिया, साथ साथ बेटी का भी लंच रेडी कर रही हूँ। उसको भी दे दूँगी, वो भी स्कूल लेके जाएगी। और फिर उसको 1 बजे छुट्टी होती है बेटी को। तो बेटा जो है ना अंकल जी रिक्शे वाले के साथ आता है तो वो थोड़ा लेट हो जाता है आते आते। साथ में मैंने कहा थोड़ा सा इसको फ्रूट्स दे देती हूँ कि एक बनाना दिया और साथ में थोड़ी सी कुछ ड्राई एप्रिकॉट्स पड़े थे, मैंने कहा वो डाल देती हूँ। लेकिन यकीन करें जब लंच बॉक्स ओपन किया ना तो वैसे का वैसे उसका फ्रूट्स वगैरह आए। अच्छा, ये ओजरी है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ओजरी मंगवाई है मैंने अपने हस्बैंड से। ये छोटे गोश्त की ओजरी है तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरी और धुली धुलाई है। बेटी को मैंने कहा ये देखो क्या है तो कहते हैं मम्मा मैं तो इसको हाथ नहीं लगाती, मुझे डर लगता है इससे। मैंने कहा ये ओजरी है, बच्चों ने तो चखी नहीं है। मैंने, मेरे हस्बैंड और मेरे जेठ आए हुए थे, हम लोगों ने ना मज़े ले लेके खाई है, बहुत अच्छी बनी थी। तो मैंने कहा चलो आपसे इसकी रेसिपी शेयर कर देती हूँ। तो ये इसमें ना बिल्कुल स्मेल नहीं थी, बिल्कुल साफ़ सुथरी थी। थोड़ा बहुत जो कचरा था वो मैंने रिमूव कर दिया था, फिर इसको धो के मैंने फ्रीज़ कर दी थी। तो अभी जो है ना बिल्कुल धुलाई है तो डायरेक्टली इसको मैंने प्रेशर कुकर में लगा दिया है। साथ ही से इसके अंदर मैंने अदरक लहसुन का ना फ्रेश पेस्ट बनाया है। मेरे पास बना पड़ा होता है लेकिन मैं फ्रेश ज़्यादातर बना लेती हूँ, ऐसी चीज़ें बनाऊँ तो। साथ मैंने रफली चॉप्ड कर दिया प्याज और टमाटर, वो इसके अंदर मैं हस्बी ज़रूरत डाल दूँगी। मैं ज़्यादा प्याज नहीं डालती, अदरक लहसुन ज़्यादा यूज़ करती हूँ, प्याज कम यूज़ करती हूँ।
پیاز زیادہ ڈالیں تو میٹھا پن آتا ہے۔ تو لنگری میں جو ادرک لہسن کا مسالہ بنا ہوا تھا نا، بچا ہوا تھا، وہ میں نے پانی کے کنگال ڈال دیے۔ اللہ کرے اس کا ویسٹ نہیں کرتے، اس کی جو پارٹیکلز ہیں وہ کچرے میں چلے جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں اور دکھ ہوتے ہیں، اس وجہ سے نا اس کی کنگال وغیرہ ضرور ڈال دیا کریں۔ اچھا، وہی گھر کے بیسک مسالے ہیں، جیسے ہلدی ہے، نمک، مرچ، سوکھا دھنیا اور دھڑا مرچ تھوڑی سی ڈال دی، میں نے حسب ضرورت اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق ڈال دیں۔ میں نے مسالے ہلکے رکھے ہیں چونکہ اوجری اور اس طرح پائے وغیرہ میں نا مرچیں کم اچھی لگتی ہیں، تو اسپائسز میں نے ہلکے رکھے ہیں، آپ اپنی مرضی کے مطابق یوز کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہ اس دن ہسبینڈ کریلے لے کے آئے تھے تو وہ میں ان کو واش کر کے کاٹ کے نہ رکھ دیا تھا۔ یہ بالکل ان کا پانی ڈرائی ہو چکا ہے، تو میں نے کہا ساتھ ہی ساتھ نا دوسرے چولہے پہ ان کو فرائی کر لیتی ہوں، ٹائم ویسٹ نہیں کرتی میں۔ جب میں کچن میں کھڑی ہوتی ہوں نا، میں کچن کی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں تمام کام مکمل کر کے نکلوں۔ اچھا، یہ بات ہوتی ہے کہ آپ بھی اس طرح کیا کریں کہ آپ جب کچن میں کھڑے ہوتے ہیں نا، تو جب ہانڈی بنا رہے ہوتے ہیں نا، ساتھ ساتھ لگے ہاتھوں آپ وہ چینی پتی کے ڈبے صاف کر لیا کریں، اسپائسز جار صاف کر لیا کریں، اس طرح جو برتن سیٹنگ والے ہوتے ہیں وہ کر لیا کریں، اس طرح نا پھر ڈیپ کلیننگ کی نوبت نہیں آتی۔ خیر، یہاں پہ اس کو پریشر آ چکا ہے اوجری کو، اور یہ کریلے بھی فرائی ہو چکے ہیں۔ ساتھ یہ لنچ کا ٹائم ہے، دوپہر کا ٹائم ہے، تو میں نے پیڑے بنا کے رکھ لی ہیں۔ تو یہ جب ساتھ ساتھ میں نے کہا روٹیاں بنا لیتی ہوں، ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ بنا لیتی ہوں، اوجری بنا لیتی ہوں، چونکہ یہ کریلے فرائی ہو چکے ہیں۔ اوجری کو پریشر آ گیا تو پھر 2 بجے لائٹ چلی جاتی ہے، تو 2 بجے سے پہلے نا 2 بجے گیس چلی جاتی ہے، 2 بجے سے پہلے نا میں نے سارے کام نپٹا لیے۔ اچھا، میں تو اس طرح کرتی ہوں، اوجری کے اندر نا میں نے نمک، مرچ، پیاز، ٹماٹر، ادرک، لہسن ہر چیز ڈال کے نا اس کو پریشر لگا دیا۔ جب یہ اچھی طرح گل چکی ہے نا، تو اس میں تھوڑا بہت جو پانی رہ گیا تھا نا، وہ اس کو اچھی طرح میں نے نا مسالہ مکس کر لیا اس میں، تاکہ پیاز ٹماٹر وغیرہ مکس اپ ہو جائے۔ پھر اس کا پانی خشک کر لیا، ساتھ ساتھ اس کے اندر نا کوکنگ آئل حسب ضرورت ایڈ کر دی ہے۔ کوکنگ آئل آپ چلو کوئی بات نہیں، زیادہ ڈل بھی جائے تو آپ بعد میں اس کو ریموو کر سکتے ہیں، لیکن اس کی بنائی بہت زیادہ ضروری ہے، جتنی بنائی کریں گے اتنی اچھی جو ہے نا سالن بنے گا۔ بیک کیمرہ میں نے اس کی نا بہت اچھی بنائی کر لی ہے، تو ساتھ ساتھ روٹیاں بنا رہی ہوں۔ میں نے کہا گیس جانے سے پہلے 2 بجے سے پہلے یہ کام کر لوں۔ الحمدللہ میرے سارے کام نہ ہو جاتے ہیں، میری ماشاءاللہ بڑی سپیڈ ہے، میں ایک وقت میں پتہ نہیں کتنے کام نپٹا لیتی ہوں۔ تو 1 بائی روٹیاں بن رہی ہیں، ساتھ ساتھ اس کو بنائی کر رہی ہوں۔ اور آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے، آپ ضرور مجھے کمنٹس کر کے بتائیے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے کہ نہیں لگتی۔ یہاں پہ اس کی بنائی ہو چکی ہے، تقریباً اس کا آئل سیپریٹ ہو چکا ہے۔ پھر میں نے جو ہے نا اس کو جب دیکھا ہے تو یہ بہت زیادہ بہترین، اس کا پانی خشک ہو چکا ہے، آئل سیپریٹ ہو چکا ہے۔ اس کے اندر میں نے ہرا دھنیا وغیرہ ڈال دیا ہے، تو اس کے ساتھ ہی میں نے نا کھانا بھی لگا دیا، روٹیاں بنتی جا رہی تھی، ساتھ ساتھ کھانا بھی دیتی جا رہی ہوں میں اپنے ہسبینڈ اور اپنے جیٹھ کو، وہ دونوں اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اتنی اچھی ہلکی ہلکی روٹیاں بن رہی ہیں۔ اچھا، کھانا وغیرہ ہم سب نے کھا لیا، پھر سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے، ہم نے ریسٹ کیے۔ میری نند آئی ہوئی تھی تو اس کے ساتھ نا میں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ ہم انڈے وغیرہ انجوائے کریں، وہ بوائل ایگ ہے، مونگ پھلی ہے، چنے ہیں، ڈرائی فروٹس وغیرہ ہیں، اپریکوٹ وغیرہ ہے، اس طرح خوش خوبانیاں جو ہوتی ہیں۔ تو نماز وغیرہ مغرب کی پڑھ کے تو ہم لوگ یہاں چائے پی رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ نا یہ خوش فروٹ انجوائے کر رہے ہیں۔ میں نے کہا آپ سے یہ جو ہے نا ایک چھوٹی سی اپنی کلپ شیئر کر لوں۔ سردیوں کا موسم ایسا ہے نا، مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ یقین کریں کہ بندہ کر کے کام کرتا ہے، نماز وغیرہ پڑھتا ہے، پھر بندہ بستروں میں بیٹھا ہوتا ہے، دل تو ایسے کرتا ہے کہ بس کھانا پینا اور بستر ہو، کوئی کام نہ ہو، لیکن کام تو انسان کو کرنا پڑتا ہے آخر۔ تو جو ہے نا تسبیحات وغیرہ انسان بیڈ پہ بیٹھ کے کر لیتا ہے۔ دن چھوٹا سا ہے، دن کا کھانا بناؤ تو ساتھ ہی شام ہو جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا۔ مغرب اور عصر اور عشاء میں تو بالکل ہی فرق نہیں ہے نا۔ تو یہاں پہ چلو یہ اس کو پریشر لگا دیا ہے، چکن میں نے اندر ڈال دیا تھوڑا سا، اس میں پیاز ٹماٹر ڈال دیا، ادرک لہسن ابھی نہیں ڈالا، اور تھوڑے مسالے گھر کے بیسک لگا دیے اس کے اندر۔ کریلے فرائی کر کے رکھ دیے تھے، اور یہاں پہ جو ہے نا اس کا مسالہ میں نے کیا ایڈ کر دوں کہ ٹائم نہیں تھا، پھر گیس جانے کا مسئلہ تھا۔ یہ دوسرے دن دوپہر کا کلپ بنا رہی ہوں میں نا، بتا رہی ہوں آپ کو، یہ اگلے دن کا ہے۔ ساتھ ساتھ روٹیاں بنانی تھی، ساتھ ساتھ میں نے کہا کریلے گوشت بنا لیتی ہوں۔ تو یقین کریں جب بھی آپ کو اس طرح کا کوئی ایمرجنسی ہو، آپ چکن لیں، اس میں پیاز ٹماٹر ادرک لہسن اور گھر کے بیسک مسالے ڈال کے نا، تھوڑا سا پانی ڈال کے تو آپ اس کو پکا لیں گے نا، تو اتنی زبردست ہانڈی جلدی بنتی ہے۔ گوشت بالکل ڈھیر نہیں ہوتا، سیپریٹ ہی رہتا ہے، صحیح رہتا ہے۔ یہاں پہ میں نے مسالہ اچھی طرح بھونے کر لیے، پھر اس کے اندر میں نے جو ہے نا کریلے جو فرائی کیے ہوئے پڑے تھے وہ ڈال دیے، اور ہلکا سا فرائی کر کے ان کو دم پہ لگا دیے۔ اتنے زبردست بنے ہیں نا کہ سب انگلیاں چاٹتے رہ گئے۔ یقین جانے ہمارے گھر میں جو بھی کھانا کھاتا ہے نا وہ بہت تعریف کرتا ہے۔ حقیقت ہے، یہ میں آپ کو منہ سے نہیں کہہ رہی، یہ سچ بات ہے، اور مجھے بھی اپنے ہاتھ کے علاوہ کسی کا کھانا پسند نہیں آتا۔
اچھا اتنے تک اگر آپ نے میری ویڈیو کو دیکھ لیا تو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں پلیز، اور دوستوں میں ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک پیارا سا کمنٹ کر دیا کریں۔ اللہ حافظ۔